कोई भी सोशल मीडिया के ऊपर अगर इनको, मैंने पहले भी गुजारिश की थी, ग्लोरीफाई करने की कोशिश करेगा, फेक प्रोपेगेंडा को डिसेमिनेट करेगा, उनके ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे बनेंगे, उनके ऊपर पीका एक्ट के तहत कार्रवाई होगी, और फिर कोई रो धो के जो है वो ये ना बताए और दिखाए कि जी हम तो मजलूम थे, हमारे पे सियासी इंतकाम हो रहा है। जहां जहां से वो निकले हैं और जिस जिस जगह पे उन्होंने पनाह ली हुई थी, वो तमाम लोग भी अंडर इन्वेस्टिगेशन है और उनको भी इसके कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे। तो जो भी इनको किसी भी तरह माली तौर पर, सियासी तौर पर पनाह देने के चक्कर में सोशल मीडिया के ऊपर जो भी इनको फैसिलिटेट करेगा उसको कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने। टीएलपी के तमाम अकाउंट से मुंजमद, जमात को फाइनेंस करने वाले 3800 फाइनेंसर की निशानदही कर ली गई। सूबाई वज़ीर इत्तलात असद बहारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा टीएलपी की फाइनेंसिंग रोक दी गई है, कोई भी मस्जिद शहीद नहीं की जा रही, हुकूमत के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया। पुरतशद्दुद एहतजाज के दौरान 110 पुलिस एहलकार जख्मी हुए, जिसमें से 18 पुलिस एहलकार को गोलियां लगी। फसादात में 3 शहरी जाँ बहक और 48 जख्मी हुए। टीएलपी के पुरतशद्दुद एहतजाज के दौरान सुथरा पंजाब की गाड़ियां भी तोड़ी गईं। सिंध हुकूमत अवाम को बुनियादी हकूक देने में नाकाम हो चुकी। अवाम को रिहायशी सहूलियात देने के हवाले से 170वें नंबर पर है। अपोजिशन लीडर सिंध अली खुर्शीदी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा सिंध हुकूमत को अपोजिशन बिल्कुल नजर नहीं आती। कराची समेत पूरे सूबे में नाकस बल्दियाती निजाम मुसल्लत है। जमात इस्लामी के पास कराची की बेहतरी का कोई मंसूबा नहीं है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात के फरोग का मिशन, पाकिस्तानी वफ्द आज अफगानिस्तान रवाना होगा। जराये के मुताबिक पाकिस्तान का आला सतह का वफ्द आज अफगानिस्तान जाएगा, जहां अफगान हुक्काम के साथ बॉर्डर अमूर और दो तरफा तिजारत समेत अहम अमूर पर मुशावरत की जाएगी। जराये का कहना है दौरे में वन डॉक्यूमेंट रजीम के हवाले से भी तफसीली बातचीत मतवक्के। मुलाकात में सरहदी इंतजाम, तिजारती ताउन और नकलो हरकत के निजाम में बेहतरी पर गौर होगा। इटली के करीब तारकीन वतन की 2 कश्तियां डूब गईं। पाकिस्तानियों समेत 100 से ज्यादा अफराद सवार थे। हादसे में 2 अफराद हलाक हुए, जबकि 11 को बचा लिया गया, जबकि दीगर अफराद की तलाश जारी है। एक कश्ती में पाकिस्तानी, एरिट्रिया और सोमालिया के 85 बाशिंदे थे, जबकि दूसरी कश्ती में 35 अफराद सवार थे। शराब और असलहा बरामदगी केस अदम पेशी पर साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन के वारंट गिरफ्तारी जारी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने अली अमीन गंडापुर के वारंट जारी किए। जुडिशल मजिस्ट्रेट मुबशर हसन चिश्ती ने साबिक वज़ीर आला के खिलाफ केस पर समाअत की। अदालत का अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। समाअत 28 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। अपोजिशन ने मुतफिका तौर पर महमूद खान अचकजई को कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर नामजद कर दिया। अपोजिशन की जानिब से दरख्वास्त सेक्रेटरी कौमी असम्बली मुश्ताक के दफ्तर में जमा करवाई गई, जिसे चीफ व्हिप आमिर डोगर, असद कैसर और दीगर रहनुमाओं ने पेश किया। दरख्वास्त पर अपोजिशन के 74 अरकान असम्बली के दस्तखत मौजूद हैं। महमूद खान अचकजई पर एतमाद का इजहार किया। पीटीआई के 3 अरकान बैरून मुल्क होने के बायस दरख्वास्त पर दस्तखत नहीं कर सके। अपोजिशन के इस इकदाम के बाद महमूद खान अचकजई बाज़ाब्ता तौर पर कौमी असम्बली में अपोजिशन की क़यादत करेंगे और हुकूमत के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली मुरतब करने में अहम किरदार अदा करेंगे। अमरीकी सदर के हुक्म पर व्हाइट हाउस की अपग्रेडेशन का आगाज। डोनाल्ड ट्रंप ने सरकारी रिहाइश का व्हाइट हाउस का एक हिस्सा गिरवा दिया। मलबा हटाकर शायान शान बाल रूम बनाया जाएगा। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जिस बड़े पैमाने पर तामीर का मंसूबा बनाया गया है, इससे मरकजी इमारत भी मुतासिर होगी। जापान को पहली नई खातून वज़ीर आज़म मिल गई। सनाए तकाइची जापान की नई वज़ीर आज़म मुंतखब। खबर एजेंसी के मुताबिक सनाए तकाइची को 465 अरकान पार्लियामेंट में से 237 ने वोट दिए। तकाइची को वज़ीर आज़म मुंतखब होने के लिए 465 में से 233 अरकान की हिमायत चाहिए थी। सनाए तकाइची एक साबका टीवी एंकर हैं और माजी में एक म्यूजिक बैंड में ड्रम्स बजाती थी। हमास ने एक और इसराइली यरगमाली की लाश इसराइल के हवाले कर दी। लाश को तिल अबीब के अबू कबीर फॉरेंसिक इंस्टीट्यूट मुंतकिल किया गया। इसराइली फौज का कहना है कि लाश की शिनाख्त का अमल 2 दिन तक जारी रहने का इम्कान है। इसराइली मीडिया ने दावा किया है कि हमास अब तक 13 यरगमालियों की लाशें वापस कर चुकी है। तंजीम के पास अब भी 15 यरगमालियों की लाशें मौजूद हैं। इसराइली हुक्काम ने हमास से मुतालबा किया है कि बाकी लाशें भी जल्द अज जल्द वापस करें। लीबिया में गैर कानूनी फंड्स हासिल करने की मुजरिमाना साजिश साबित। फ्रांसीसी साबिक सदर निकोलस सरकोजी 5 साल के लिए जेल मुंतकिल। फ्रांस की अदालत ने सरकोजी को कैद की सजा सुनाई थी। सरकोजी को पेरिस की लसान्ते जेल मुंतकिल किया गया। दूसरी जंग अजीम के बाद पहली बार किसी साबिक फ्रेंच सदर को जेल भेजा गया। अदालत ने करार दिया था कि सरकोजी और इसके साथियों ने कजाफी से माली ताउन के लिए खुफिया रवाबित रखे, मुमकिन तौर पर लाखों यूरोज हासिल किए, जिससे सरकोजी बाखबर थे।
کراچی میں 2 ماہ کے لیے ہیوی ٹریفک کی آمد و رفت محدود کر دی گئی. فیصلہ شہر میں ٹریفک کی روانی اور عوامی تحفظ کے پیش نظر کیا گیا. دفعہ 144 کے تحت ہیوی ٹریفک اور ڈمپرز کی نقل و حرکت محدود ہوگی. رات 10 بجے سے صبح 6 بجے تک ڈمپرز کے داخلے پر مکمل پابندی ہوگی. اشیاء ضروریات لے جانے والی گاڑیاں پابندی سے مستثنی قرار. خون سفید ہو گیا. کراچی میں سفاک باپ نے 2 بچیوں کو بے دردی سے قتل کر دیا. ناظم آباد کے علاقے کوثر نیازی کالونی میں قاتل باپ نے 2 بچیوں کے گلے کاٹ دیے. پولیس نے ملزم اکبر کو اعلی قتل سمیت گرفتار کر لیا. ابتدائی تفتیش کے مطابق ملزم شدید مالی دباؤ اور قرضوں میں ڈوبا ہوا تھا. پاکستانی اسٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان. بازار حصص کے 100 انڈیکس میں 1456 پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ. 100 انڈیکس 1,67,697 پر پہنچ گیا. 100 انڈیکس 1,67,741 کی بلندی تک بھی گیا. سابق کپتان مصباح الحق کو پاکستان کرکٹ بورڈ میں اہم ذمہ داریاں ملنے کا امکان. عثمان ماہلہ کی جگہ ڈائریکٹر کرکٹ آپریشنز انٹرنیشنل تعیناتی متوقع. پاکستان کرکٹ بورڈ نے چند دن قبل ڈائریکٹر کرکٹ آپریشنز انٹرنیشنل کے لیے اشتہار بھی دیا تھا. اشتہار میں پہلی بار ٹیسٹ کرکٹر یا ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ کی شرط بھی رکھی گئی. ذرائع کا کہنا ہے کہ اس اہم ذمہ داری کے لیے مصباح الحق سب سے زیادہ فیورٹ ہیں. فاسٹ بولر شاہین شاہ آفریدی کو قومی ون ڈے ٹیم کی کپتانی مل گئی. جنوبی افریقہ کے خلاف 3 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں قیادت کریں گے. شاہین شاہ آفریدی کی تقرری کا فیصلہ اسلام آباد اجلاس میں کیا گیا، جس میں ہیڈ کوچ مائک حسن، ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس عاقب جاوید اور سلیکشن کمیٹی کے ارکان شریک ہوئے. اپنی خوبصورت آنکھوں اور حسن کی وجہ سے مشہور ارشد چائے والا کو عدالت نے پاکستانی شہری قرار دے دیا. ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے ارشد خان چائے والا کی پٹیشن منظور کر لی. فیصلے میں لکھا کہ ارشد چائے والا افغانی نہیں ہے. ارشد چائے والے کا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بحال کر دیا گیا. جج جسٹس جواد حسن نے پٹیشن نمٹاتے ہوئے کیس کو ختم کر دیا. پنڈی ٹیسٹ میں جنوبی افریقی اسپنر کی تباہ کن بالنگ. پاکستانی بلے بازوں کو چکرا کر رکھ دیا. کیشو مہاراج نے 7 شکار کر کے پاکستانی ٹیم کو بڑا اسکور بنانے سے روک دیا. دوسرے روز کوئی بھی بلے باز زیادہ دیر تک کریز پر نہ رہا. سلمان علی آغا، ساؤتھ شکیل، شاہین شاہ آفریدی کیشو مہاراج کا شکار بنے. کیشو کی تباہ کن بالنگ کے باعث قومی ٹیم صرف 74 رنز کا ہی اضافہ کر سکی. وہ پاکستان کے خلاف 7 وکٹیں حاصل کرنے والے دوسرے جنوبی افریقی بالر بن گئے. عالمی شہرت یافتہ پاکستانی گلوکار، اداکار، سماجی کارکن علی ظفر کو پاک امریکن لا انفورسمنٹ سوسائٹی کی جانب سے ایوارڈ سے نواز دیا گیا. علی ظفر کو ملنے والا ایوارڈ پاکستانی موسیقی اور ثقافت کو دنیا بھر میں بالخصوص امریکہ میں فروغ دینے میں نمایاں کردار ادا کرنے کی وجہ سے دیا گیا. تقریب میں علی ظفر کی فنکارانہ خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا. کول مین ڈی مینگو فلم وکٹ فار گڈ میں بزدل شیر کا کردار ادا کریں گے. اپنی انسٹاگرام سٹوری میں کہا اوسی میں ملاقات ہوگی. اریانا گرانڈے، سنتھیا اریو اور جیف گولڈ بلم کے ساتھ ڈومینگو بھی اداکاری کی فہرست میں شامل. فلم وکٹ فار گڈ 21 نومبر 2025 کو نمائش کے لیے پیش کی جائے گی. ایک اور فلوپ فلم کا ڈر. بالی ووڈ اداکار ہرش وردھن رانے کا فلم کی پروموشن کے لیے انوکھا انداز. مداحوں سے فلم دیکھنے کے لیے ہاتھ جوڑ کر منت سماجت. شائقین سے نئی فلم کی ٹکٹ خریدنے کی اپیلیں کرتے ہوئے ہاتھ جوڑنے پر مجبور ہو گئے. ایک ویڈیو بیان بھی جاری کیا جس میں کہا اس بار پلیز 9 سال انتظار مت کروانا، پلیز ٹکٹ خرید لینا.